शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की इस मजलिस का आगाज़ करते हैं। आज हमारे गेस्ट स्पीकर हैं जनाब मोहतरम राना अदरीस साहब, जो हमारे इस फोरम के मेंबर भी हैं और मुतअद्दिद बार पहले भी लेक्चर दे चुके हैं। इनका बड़ा ज़बरदस्त लेक्चर होता है, तो आज भी इंशाअल्लाह ताला उम्मीद है कि ज़बरदस्त लेक्चर होगा इनका। तो सदारत के लिए मैं दावत दूंगा जनाब मोहतरम कमरुल साकिब साहब से कि तशरीफ़ लाएँ और सदारत के फ़राइज़ सर अंजाम दें। तिलावत कलाम मजीद के लिए मैं दावत दूंगा जनाब मोहतरम हामिद सुल्तान कादरी साहब। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा मा वद्दअक रब्बुका वमा कला वलल आखिरतु खैरुल लक मिनल ऊला वलसौफ युअतीक रब्बुक फतरदा अलम यजिदक यतीमन फआवा ववजदक ضالًا फहदा ववजदक आइलन फअगना फअम्मा اليتيم फला तक़हर वअम्मा السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم। अब मैं मोहतरम आरफ साहब से दरख्वास्त करूँगा कि वो हस्बे मामूल हर हफ्ते जिस तरह वो अक़वाल ज़री पेश करते हैं तो वो अक़वाल ज़री पेश करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़िंदगी आसान नहीं होती, ज़िंदगी आसान नहीं होती, इसे आसान बनाया जाता है कुछ सब्र करके, कुछ बर्दाश्त करके और बहुत कुछ नज़रअंदाज करके। मंजिलें कभी किसी के घर जाकर हाज़िरी नहीं देती, मंजिलें कभी किसी के घर जाकर हाज़िरी नहीं देती, रास्तों पर चलने से ही रास्ते निकलते हैं। बहुत शुक्रिया जी। आज के गेस्ट स्पीकर जनाब मोहतरम राना अदरीस साहब बिहेवियरल जो मैनेजमेंट है उस पर जो है वो डिस्कस करेंगे, तो इनसे दरख्वास्त है कि वो अपने लेक्चर का आगाज़ करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, सबसे पहले तो मैं ये पेन पॉइंट करना चाहूँगा कि जो ह्यूमन बिहेवियर है, जो इन्वायरमेंट है और जो पब्लिक हेल्थ है, ये तीनों का आपस में रिलेशन क्या है और तीनों एक दूसरे पर किस तरह इम्पैक्ट रखते हैं। तो मैं ये कहना चाहूँगा कि इंसानी रवैया क्या कर रहा है। इंसानी रवैया इन्वायरमेंट पर इम्पैक्ट रखता है। कैसे कि ये जो शापर, ये जो टिश्यू पेपर और ये जो सॉफ्ट फूड के डब्बे हैं, ये गाड़ियों से हम बाहर फेंकते हैं। डेफिनेट्स विदिन 7 डे वहाँ फर्मेंटेशन होती है, यानी ये कह लें गाड़ साड़ होती है। ये गाड़ साड़ के नतीजे में वहाँ जरासीम पैदा होंगे, गंदगी फैलेगी। तो ज़ाहिर है ह्यूमन बिहेवियर का इम्पैक्ट जो है ना एनवायरनमेंट पर शिफ्ट हो गया है। अब एनवायरनमेंट में गंदगी पैदा हुई है तो उसका इम्पैक्ट पब्लिक हेल्थ पर कैसे आएगा, सेहत आमा पर कैसे आएगा। ज़ाहिर है ये गंदगी जो ना बीमारियाँ जन्म लेंगी इंसान के अंदर, मुख्तलिफ़ शक्ल में मुख्तलिफ़ बीमारियाँ जन्म लेंगी। तो ये इन्वायरमेंट का इम्पैक्ट है इंसानी सेहत पर। तो इंसानी सेहत का दोबारा मैं कहना चाह रहा हूँ कि ह्यूमन बिहेवियर पर किस तरह इम्पैक्ट होगा कि ज़ाहिर है एक इंसान बीमार हो गया है, इन्वायरमेंट में गंदगी की वजह से बीमार हो गया है, तो ज़ाहिर है वो किस तरह सेहतमंद गुफ्तगू कर सकता है, उसका रवैया किस तरह बेहतर हो सकता है, पॉसिबल ही नहीं है। तो लिहाजा इन तीनों का एनवायरनमेंट का, पब्लिक हेल्थ का और ह्यूमन बिहेवियर का आपस में इंटरेक्शन, इंटीमेसी और डायरेक्ट इम्पैक्ट है एक दूसरे पर।
تو میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ انسان ہے جو دنیا میں جنم لیتا ہے تو اس کو دو فیکٹر ایسے ہیں جو ڈائریکٹ اس کے کریکٹر پر، اس کے بیہیویئر پر، اس کی اپنی لائف پر امپیکٹ رکھتے ہیں. ایک فیکٹر تو ہے جینیٹیکل امپیکٹ اور دوسرا فیکٹر انوائرمنٹ کا. اب جینیٹیکل امپیکٹ کیا ہے؟ جینیٹیکل جینز سے میرا تعلق ہے. میں کہنا چاہ رہا ہوں جینز کا امپیکٹ ہوتا ہے لائف پر. جینز یعنی سرکولیشن آف بلڈ بائی دا پیرنٹس ان آور باڈی. سرکولیشن آف بلڈ ان آور باڈی بائی دا پیرنٹس، یعنی انسان کے اندر اس کی رگوں میں جو خون گھوم رہا ہے والدین کا، اس کا بڑا گہرا اثر ہے. اب یہ اثر کس طرح ظاہر ہوتا ہے؟ ہم عام کامنلی اگر کامن سینس سے کام لیں تو ہم سب کہتے ہیں یہ بیماریاں جو ہے نا، یہ بیماری تو مجھے والدین سے ملی ہے، یہ بیماری ہمارے خاندان میں چل رہی ہے. اگر بیماریاں خاندان میں چل رہی ہیں تو کریکٹر نہیں شفٹ ہو سکتے. یعنی سادہ کرنا ہے اس کو نا میں نے. بیماریاں اگر شفٹ ہو جاتی ہیں والدین سے تو کریکٹر نہیں شفٹ ہوتے. یہ کریکٹر سارے شفٹ ہوتے ہیں. اور اس کا سٹور ہاؤس جو ہے نا ہمارا دل میں کیا چیزیں ڈیولپ ہوتی ہیں؟ ظاہر ہے دل میں ایک سافٹ ویئر سٹینڈ کر رہا ہے، جو کہ لوگ اکثر کہتے ہیں دماغ میں سٹینڈ کر رہا ہے. دل میں ایک سافٹ ویئر سٹینڈ کرتا ہے. اس کے نتیجے میں یہ جو وراثت میں زمین کی بات نہیں کر رہا، جائیداد کی بات نہیں کر رہا. سرکولیشن آف بلڈ ان آور باڈی بائی دا پیرنٹس، والدین سے جو ہمیں خون ملا، اس کے نتیجے میں جو ہمارے کریکٹر آئے ہیں ہمارے اندر، ان کی طرف میں توجہ دلانا چاہ رہا ہوں. یہ جو ہمارے پاس جو کریکٹر ہے والدین کا، جو سافٹ ویئر سٹینڈ کر رہا ہے یہاں دل میں، یہ اتنا پاورفل انسٹرومنٹ ہے. یہ میں دعوے سے کہہ سکتا ہوں یہ ٹریننگ سے بھی پاورفل ہے اور یہ انوائرمنٹ سے بھی پاورفل انسٹرومنٹ ہے. آپ کسی بھی عہدے پر جائیں، آپ جتنی بڑی تعلیم لے لیں، آپ کے پاس بہت بڑا سرمایہ ہو، لیکن وہ کریکٹر جو والدین کی طرف سے ہمیں ملے ہیں آج بھی اسی طرح سٹینڈ کر رہے ہیں. یہ میں اپنی بات کر رہا ہوں. جو چیزیں میرے پاس سٹینڈ کر رہی ہیں یہ والدین کی طرف سے ہیں. یہ کریکٹر سٹینڈ کرتے ہیں. اس کو ٹریننگ پالش کر سکتی ہے، تھوڑا بہت 19-20 کر سکتی ہے، لیکن قطعی طور پر وہ چیز سٹینڈ کر رہی ہے. اسی وجہ سے یہ سافٹ ویئر جو میں کہہ رہا ہوں سٹینڈ کر رہا ہے، جو ہمارے والدین کی طرف سے ملا ہے، یہ سافٹ ویئر ہے کہ ہم کسی کی بات ہی نہیں سننا چاہتے. بھائی ہم کسی کی بات ہی نہیں سننا چاہتے. میں تو عمل کرنے کی بات ہی نہیں کر رہا. یہ سافٹ ویئر کی وجہ سے ہے کہ جو چیز ہمارے پاس سٹینڈ کر رہی ہے، اگر وہ چیز ریپلیس کرے گی تو ہم کسی کی بات سنیں گے. حالانکہ ہر بندے پر یہ ذمہ داری آتی ہے کہ جو بندہ بول رہا ہے، جو سننے والا، اس پر 3 آپشن سٹینڈ کرتے ہیں. ڈائریکٹ ایک تو وہ کسی کی بات سنیں، جو بول رہا ہے اس کی بات سنیں. دوسرا یہ کہ انڈرسٹینڈ کرے. انڈرسٹینڈ کے لیے وہی سافٹ ویئر ہے جو پرابلم پیدا کر رہا ہے. لیٹ وہی جو سٹینڈ کرے، انڈرسٹینڈ کرے. دوسری میں بات کر رہا ہوں. تیسری بات یہ ہے کہ وہ اس پر ڈیسیژن لے کے آیا کہ عمل بھی کرنا ہے یا نہیں کرنا. ضروری تو نہیں ہے عمل کرنا، لیکن یہ ہزاروں لوگ یہاں آ کر لیکچر دیتے ہیں، تو بعض دفعہ تو لیکچر کا مزہ ہی نہیں آ رہا ہوتا. بعض دفعہ ایسی باتیں ہوتی ہیں، بعض دفعہ ایسی باتیں ہوتی ہیں جن پر عمل کرنا ضروری ہے، بعض دفعہ ایسی باتیں ہوتی ہیں عمل کرنا کوئی ضروری نہیں ہوتا. یعنی اس ایج گروپ میں ہم انفارمیشن شیئر کر رہے ہیں، صرف نتھنگ مور دین دیٹ. پورے ماحول میں صرف انفارمیشن شیئر کر رہے ہیں. عمل کرنا نہ کرنا اپنی مرضی ہے، لیکن عمل تیسرے نمبر پر آتا ہے. ہم تو کسی کی بات ہی نہیں سننا چاہتے، کیونکہ ہمارے پاس جو سافٹ ویئر سٹینڈ کر رہا ہے وہ اس کو ریجیکٹ کر دیتا ہے. فوری طور پر اس کو ریجیکٹ کرتا ہے. اسی وجہ سے نتیجہ یہ ہے کہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہر کام میرے مطابق ہو جائے. ہم یہ چاہتے ہیں. بھئی کیوں آپ کے مطابق ہو جائے؟ سوچیں ذرا. ہر آدمی کو اللہ پاک نے شعور، سمجھ، بوجھ، ادراک دیا ہوا ہے. اس کی اپنی مرضی ہے، اس کو ہیڈ دیا ہوا ہے پورا. ہمارے مطابق کیوں ہو جائے؟ یہ ہماری درینہ خواہش رہی ہے کہ ہر کام میرے مطابق ہو. یہ ہماری درینہ خواہش رہی ہے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہر کام ہمارے مطابق ہو. اور دوسری بڑی غلطی یہ ہے کہ جو مجھے پتا وہ کسی کو پتا نہیں. یہ سب سے بڑی غلطی ہے ہماری. یہ سب سے بڑی غلطی ہے کہ جو مجھے پتا ہے اور جو میں کہہ رہا ہوں وہی صحیح ہے بس. اور میں کہتا ہوں کہ جناب ذرا بھی 19-20 بھی کوئی نہ کرے. یعنی سوچیں ذرا، یہ خرابیاں ہماری ایگو کی وجہ سے ہیں.
अनाप परस्ती की वजह से हैं ये खराबियाँ, सारी खराबियाँ ये ईगो की वजह से हैं। ईगो हमारी जान ही नहीं छोड़ रही, अनाप परस्ती हमारी नहीं जान छोड़ी। हम इसी वजह से कहते हैं हर काम हमारे मुताबिक हो और जो हम कह रहे हैं वो सही है सिर्फ, बाकी कोई सही नहीं है। तो इन दोनों गलतियों से जान छुड़ानी हो तो इसकी जगह आप ले आएँ, अपने सॉफ्टवेयर को चेंज करें, अपने सॉफ्टवेयर को चेंज करें। और इन दोनों गलतियां जिनकी मैंने निशानदेही की है, मैं दोबारा रिपीट करने लगा हूँ, हर काम मेरे मुताबिक ये गलती है और जनाब जो मैं कह रहा हूँ वो सही है, ये भी गलती है। तो इन दोनों चीज़ों की जगह हम अपने पास क्या लें, आजी और इंकसारी लें। आजी और इंकसारी सोचें ज़रा, जितने औलिया कराम हैं सब के पास आजी और इंकसारी है। सब ने अपनी नफ़ी की है, उसने मैं कुछ नहीं, अल्लाह अल्लाह, सिर्फ अल्लाह, सिर्फ अल्लाह। यानी सारे औलिया कराम किसी का भी जिक्र करके देख लें, सारे औलिया कराम ने ये कहा है कि मैं कुछ नहीं, सिर्फ अल्लाह। और अगर औलिया कराम से ज़रा ऊपर जाएं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, तो उन्होंने भी सबसे बड़ा दर्स हमें आजी और इंकसारी का दिया है कि हमारे अंदर आजी और इंकसारी होनी चाहिए। आजी और इंकसारी का देखें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, और इसका अगर आजी और इंकसारी की वजह है, ये उसी की मेहरबानी है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मराज शरीफ पर गए, सबसे हाईएस्ट पॉइंट है, उस पर गए तो वहाँ डायलॉग भी फिर आजी और इंकसारी के हुए, वहाँ डायलॉग किया हुए आजी और इंकसारी के। तो आजी और इंकसारी की तरफ आ जाएं हम सब, ताकि हमारी लाइफ में बेहतरी आए, हमारे अंदर बेहतरी आए। और ये आजी और इंकसारी हमारे अंदर तब होगी जब हम सॉफ्टवेयर अपना चेंज करेंगे, जब हम अपना सॉफ्टवेयर चेंज करेंगे। सॉफ्टवेयर कैसे चेंज होगा? हम अपना पेज खोलेंगे, अपना सफ़ा देखेंगे, अपनी सलाह करेंगे, तो यकीनन ये चीज़ सामने आएगी, आजी और इंकसारी की तरफ हम रुख कर लेंगे। ये सारी चीज़ें तो तभी पॉसिबल हैं जब हम अपनी सोच बदलें। सोच सोच सोच, अब सोच पर भी तो चीज़ें असरअंदाज हो रही हैं ना, तभी तो हमारी सोच आज़ाद नहीं है। अगर सोच हमारी आज़ाद हो जाए तो अल्लाह के बंदे हमारा रवैया आज़ाद हो जाएगा, हमारा रवैया आज़ाद होगा तो हमारा अमल आज़ाद हो जाएगा। हमारी सोच आज़ाद हो ही नहीं रही, क्यों? सोच पर भी, सोच बनती कैसे या सोच पर कैसा इम्पैक्ट है कि सोच कहाँ से आएगी? सोच आएगी जनाब, दो रास्ते हैं, दो सोर्स हैं सोच के, दो रास्ते, दो सोर्स हैं सोच के। एक एनवायरनमेंट से हम इनटेक करते हैं, माहौल से हम इनटेक करते हैं चीज़ें, और दूसरा सोर्स क्या है? वही दिल दिल दिल। ये दो सोर्स हैं सोच हमारी के। अब एनवायरनमेंट की तरफ मैं आता हूँ कि एनवायरनमेंट से हम इनटेक करते हैं। क्या इनटेक करते हैं जनाब? एनवायरनमेंट अच्छा या बुरा है, वहाँ से हम इनटेक करते हैं कोई भी मैसेज। अगर सपोज मुझे किसी ने बुरा भला कहा है या गाली गलौज दी है, इनटेक करेंगे और इसका एहसास फौरी तौर पर दिमाग पर होगा। दिमाग पर कैसे एहसास होगा? जाहिर है ये जो इनटेक की है इसका मैसेज दिमाग को गया है। दिमाग ने क्या करना है? वहाँ केमिकल रिएक्शन होंगे, उसके नतीजे में इमेज बनेगा और माशाल्लाह हमारी सोच बनेगी। होता है ना, गुस्से की हालत में अगर होंगे हम रिएक्शनरी हो जाएंगे। होगा कि नहीं होगा? अगर कोई बुरी बात कहता है या गाली गलौज देता है। इसी तरह अगर कोई अच्छी बात करता है तो ज़ाहिरा उसका मैसेज भी दिमाग को जाएगा, उसके नतीजे में केमिकल रिएक्शन होंगे, डेफिनेट क्या निकलेगा? इमेज बनेगा और सोच बनेगी। हमारी सोच अच्छी हो जाएगी। अच्छी और बुरी सोच इस तरह बनती है एनवायरनमेंट से। ये बिल्कुल सादा सा कुलिया, कोई मुश्किल नहीं है कि हमें कोई बॉडी छूती है, कोई जिस्म छूता है, हमारे जिस्म को कोई अगर कोई चीज़ छूती है उसका एहसास होता है। ये वही बात कर रहा हूँ। हम कोई चीज़ सूंघते हैं उसका एहसास होता है, हम कोई चीज़ टेस्ट में लाते हैं, ज़बान पर लाते हैं, उसका एहसास होता है। बिल्कुल इसी तरह कानों के ज़रिए हम जाना जो सुनेंगे, आँखों के ज़रिए जो देखेंगे, वो जो चीज़ें इनटेक करेंगे, अल्टीमेटली उसका मैसेज दिमाग को जाएगा। दिमाग में केमिकल रिएक्शन होंगे, उसके नतीजे में इमेज बनेगा, उसकी सोच हमारी पैदा होगी। ये एक पैटर्न है। और दूसरा पैटर्न, दूसरी चीज़, दूसरा सोर्स वो दिल है। दिल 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 क्या करता है?
اسی لیے کہا گیا ہے کہ دل میں میل کچیل نہیں ہونی چاہیے، بغض نہیں ہونا چاہیے، نفرتیں نہیں ہونی چاہیے. یہ کہا جاتا ہے کہ آپ کا تو دل ہی بڑا کالا ہے، شاہ کالا دل ہے جی، اس کا دل اچھا نہیں ہے. یہ اس لیے کہا ہے دل سے بھی میسج اسی طرح جاتا ہے، اسی طرح کیمیکل ریئیکشن دماغ میں ہوتے ہیں، اسی طرح باقاعدہ ہماری سوچ بنتی ہے. دونوں سوچیں ذرا، اپنے اندر اگر بہتری لانی ہے، اچھے ماحول میں بیٹھیں، اچھی محفل میں بیٹھیں، ون تھنگ. اور سیکنڈ تھنگ، اپنے دل کو صاف ستھرا پاک رکھیں، تو ظاہر ہے زبان پر اچھے الفاظ آئیں گے، ہماری سوچ اچھی بنے گی، زبان پر اچھے الفاظ کریں گے. یہ جو سوچ دونوں سوچ سے میں نے بنائی ہے کہ آپ کے سامنے دماغ میں بنی ہے، یہ سوچ کرتی کیا ہے؟ یاد رکھیں یہ کمیونیکیٹ کرتی ہے. یہ اس کا ڈائریکٹ امپیکٹ ہماری کمیونیکیشن پر ہے، یعنی سوچ ہماری گفتگو پر کمانڈ کر رہی ہے، اور گفتگو ہماری کس پر کمانڈ کر رہی ہے؟ ہمارے رویے پر. اور رویہ کس پر کمانڈ کر رہا ہے؟ پورے معاشرے میں. یعنی دونوں طرح کے ٹریک آپ کی سمجھ میں آ گئے ہیں. تو لہٰذا ہم نے اپنی سوچ کو بہتر کرنا ہے، اچھے ماحول، اچھی محفل میں بیٹھنا ہے، اور دل کو صاف رکھنا ہے. یہ جتنے اولیاء کرام ہیں انہوں نے بھی اس دل کو صاف رکھا ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس پر زور دیا ہے. قرآن پاک میں آپ کو پتہ ہی ہے کہ لکھا ہوا ہے جناب، آپ کے جسم کے اندر ایک خون کا ایسا لوتھڑا ہے، آپ کے اندر ایک گوشت کا ایسا لوتھڑا ہے، اس میں خرابی آتی ہے تب پورے جسم میں خرابی آتی ہے، اور اس میں اگر بہتری آتی ہے تو پورے جسم میں بہتری آتی ہے. تو آپ سمجھ گئے ہیں، دل کو صاف، اچھے ماحول میں، اچھی محفل میں، اور زبان پر اچھے الفاظ، تو ڈیفینیٹ ہم اچھا معاشرہ قائم کر لیں گے انشاءاللہ. میرا لیکچر آج کا کوئی سوال؟ ایک اللہ کے ولی کا کال پڑھ رہا تھا، وہ کہہ رہے کہ یہ صدقے کی بہت ساری قسمیں ہیں، ایک اپنی انا کا صدقہ جو ہے نا اس کو بھی ایڈ کریں. جناب پرستی جی، میرے خیال میں اگر معاشرے میں سب سے زیادہ نقصان ہمیں اور ہمارے دوسرے ساتھیوں کو، جس کو معاشرہ کہتے ہیں، سب سے بڑا نقصان انا پرستی کا ہے. سب سے یہ انا پرستی کے دونوں پہلو میں نے بتایا نا، کہ ایک تو ہر کام میرے مطابق ہو، اور ایک مجھ سے بہتر کوئی نہیں جانتا. یہ انا ہے. انا پرستی کو چھوڑیں گے تو اس کا میں نے حال بھی بتا دیا کلیہ نمبر 6 میں، کہ جناب ان دونوں کا حل کیا ہے. یہ دونوں جو غلطیاں ہم کریں، عاجزی اور انکساری، دھیما پن، لب و لہجے میں بھی بہتری لانی چاہیے، ہماری باڈی لینگویج میں بھی بہتری آنی چاہیے، ہماری زبان پر جو الفاظ ادا کر رہے ہیں ہم، اس میں بھی بہتری آنی چاہیے. سوچیں ذرا، ہمیں سوچنا چاہیے کہ ہم کیا گفتگو کر رہے ہیں. پھر کہتے ہیں یہ دوسرا بندہ غلط ہے. نہیں، ایکشن کا ری ایکشن ہے، ایکشن کا ری ایکشن ہے. اگر ہم قمر صاحب سے محبت کرتے ہیں، کیسے ہو سکتا ہے قمر صاحب ہم سے نفرت کریں؟ بڑا سادہ سا کلیہ. تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ. اور کوئی کوشچن جی؟ ہمارے یہاں پہ عام طور پہ ہوتا یہ ہے کہ جو عاجزی والا بندہ ہو نا، اس کی محفل میں بات ہی نہیں سنی جاتی. یہ تو کیونکہ ہماری جینیٹکس میں یہ ہے کہ جو غریب آدمی ان کو دبا کے رکھنا، پنجاب کی خاص طور پہ. تو یہاں پہ یہ ہے کہ جو عاجزی والا ہوگا اس کو کوئی حیثیت ہی نہیں محفل میں یا ادھر ادھر دی جاتی، ویسے اس کو قدموں کی دھول سمجھا جاتا ہے. دیکھیں دو پہلو ہیں نا دونوں. ایک تو عاجزی اور انکساری آپ کے اندر ہے ماشاءاللہ. پٹی صاحب میں آپ کو بہت سلوٹ پیش کرتا ہوں، 7 کروڑ سلوٹ پیش کرتا ہوں. آپ کے اندر عاجزی بہت زیادہ ہے، اور ہم آپ کی بات سنتے ہیں، ہم تہ دل سے آپ کی عزت کرتے ہیں. یہ دونوں پارٹی ہیں. ایک تو آپ کے اندر کتنی عاجزی ہے اس کو بھی پرکھا جاتا ہے. دوسرا آدمی کے پاس پرکھ ہے، ترازو، ناپ تول، اسیسمنٹ ویلیویشن دوسرے بندے کے پاس ہے آپ کی عاجزی کے بارے میں. ون تھنگ. سیکنڈ تھنگ، اس کے پاس جو سافٹ ویئر سٹینڈ کر رہا ہے وہ ظاہر ہے پرانا چل رہا ہے، اگر تو وہ ظاہر ہے اس چیز کو کیسے پرکھے گا. یہ دونوں پہلو پائے جاتے ہیں. نہیں رانا صاحب، یہ جو اتنے واز ہو چکے ہیں، اتنی نبیوں نے بھی سمجھا دیا، مسئلہ تو وہی اسٹینڈ کر رہا ہے، تو کیا اس کے علاوہ بھی کوئی حل ہے؟ یعنی کہ مطلب کوئی ٹریٹمنٹ جی سب سے اچھی کسی نے ٹریٹمنٹ لینی ہے نا اس کی، تو یہ دیکھیں میری بات سنیں. میں اکثر علامہ اقبال کو بھی لیتا ہوں، وہ بھی اللہ کے ولیوں میں سے ایک ہے. تو ولی جتنے ہیں سارے
उनका भी देखा है। वारिस शाह का तो आपको पता है, आलमी अवार्ड मुझे मिला है। तो ये वलियों को मैंने करीब से देखा है, अल्लामा इकबाल को करीब से देखा है, शेक्सपियर को करीब से देखा है, मौलाना रूमी को करीब से देखा है। ये कहाँ से लिया है सारा लेआउट इन्होंने? इनके वालिद साहब ने दिया हुआ है, इनके दादा के पास था ये सारा लेआउट कुरान पाक से लिया गया है। आप चेक कर लें मेरा पॉइंट। तो कुरान पाक खोलें, ये ट्रीटमेंट है, कुरान पाक खोलें, उससे देखें, उसके में हाल आपको नज़र आएगा इन चीज़ों का। हमने कभी कुरान पाक को खोला ही नहीं है और उसको समझा ही नहीं है। देखो अरबी में है, अब मुझे तो नहीं समझ आ रही उसकी ना, ये डेफिनेट सही बात है, मुझे समझ नहीं आ रही। हम उर्दू में देखें, उर्दू में भी दा नहीं लगता तो पंजाबी में आपने एक इमेज बनाएं कि क्या कहने वाला क्या कह रहा है। कुरान पाक पहला नंबर है और दूसरा पाक नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये कोई ऐसी चीज़ ही नहीं है जिसका हल नहीं दिया हुआ, कोई ऐसी चीज़ दुनिया में नहीं है। एक करीब हूँ कुरान पाक के, मैं को 6 दफ़ा उर्दू में पढ़ा है, लेकिन हर दफ़ा पढ़ें तो हर दफ़ा ऐसे लगता है कि मैंने पहले वो बात नहीं समझी या नहीं समझ सका। इसका मकसद है कि कुरान पाक में बहुत कुछ नज़र आ रहा है, बहुत कुछ है। जी भाई, हाँ जी जी जी, अल्लाह वालों का कलाम मेरी समातों तक आया। जी जी, पहले उखली साफ कराई, फिर नहीं, पहले उखली साफ कराई, फिर उखली विच चीना पाई, छज सबर दा रखी तैयार, चीना ई छड़ी दा यार, चीना ई यार तालियां होनी चाहिए। यानी बाबा बुल्ले शाह कहते हैं काला दिल दी सफाई जरा बचाई है, सीधा। लेकिन उधर से देखें अल्लामा इकबाल क्या कहते हैं, पर नहीं परवाज, कहते हैं आसमां और भी हैं, कहते हैं जनाब आसमां और भी हैं। फिर किसी मंजिल पर जा कहते हैं रब बंदे से खुद पूछे। और रब बंदे से कब होना तो ये चाहिए कि बंदा पूछे रब से, लेकिन यहाँ क्या कहा जा रहा है कि रब बंदे से पूछे। यानी अपनी प्रोफाइल को इस लेवल पर ले जाओ, उस घटियापन को छोड़कर, मैं डायरेक्ट लफ्ज़ बोल रहा हूँ, उस कमीनगी को छोड़कर, उस खबासत को छोड़कर अपने आप को इस लेवल पर ले जा तो इंसान बहुत अफजल है। वहाँ रब आपसे पूछेगा बजाय इसके कि आप रब से पूछें। ये प्रोफाइल बताई गई है इंसान की, इंसान को अफजल पैदा किया गया है। अब बार बार कुरान पाक में इसके बारे में कहा गया, लेकिन इंसान वो पस्सी का लेवल छोड़े तो फिर है ना, हम तो उस घटियापन को छोड़े तो फिर है। हम तो बाबा यही घटियापन है हमारे अंदर कि हम इसकी किसी की इज्जत नहीं करना चाहते, किसी को दाद तक नहीं देना चाहते, किसी का एहतराम तक नहीं करना चाहते। ये हमारे अंदर खराबी है और ये इन चीज़ों को छोड़ेंगे। ये वही सॉफ्टवेयर है, ये वही सॉफ्टवेयर है जो हमें मना करता है कि यार हम दूसरे की इज्जत क्यों करें, दूसरे का एहतराम क्यों करें, दूसरे को दाद क्यों दें। हालांकि इन पर कितने करोड़ रुपया आता है, कोई मुझे बताएगा कितने करोड़ रुपया आता है इस पर खर्चा? कितने करोड़ रुपया, कितना बड़ा अहदा चाहिए इसके लिए, कितनी ज़्यादा तालीम चाहिए। बाबा मैं तो ये समझा हूँ कि मैं भाटी लोहारी एक छकड़े वाले की बात करने लगा हूँ, भाटी लोहारी और एक छकड़े वाला। मैं उधर खड़ा था, किसी का इंतज़ार कर रहा था, तो वो बड़ा तेज़ी से उसका छकड़े का घोड़ा भगा रहा था, तो कहता बच पई बच, बच पई बच। तो आगे देखा ना तो दादा साहब जाकर वो देखा को गोलाई में वो वापस करना पड़ता है, गलत रास्ते पर चला गया। तो मैं आगे फिर उसको रोक लिया, मैंने कहा आप किसको कह रहे हैं बच पाई बच, बच पाई बच किसको कहा जा रहा है? कहता है मैं तो अपने आप को बचा रहा हूँ, मैं अपने आप को बचा रहा हूँ। सारी खराबी हमारे अंदर है, सारी खराबी हमारे अंदर है। हम अपने अंदर बेहतरी लाएंगे तो आपको हर इंसान, हर चीज़ बेहतर नजर आएगी इंशाअल्लाह। ज़बरदस्त ज़बरदस्त, बहुत शुक्रिया जी। हम गेस्ट जो हमारे साहिब सदर हैं उनसे कहेंगे कि गेस्ट स्पीकर का शुक्रिया अदा करें ताकि आज की मजलिस को वाइंड अप किया जाए इंशाअल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। माशाल्लाह जी, राना साहब ने तो बड़े तफसील के साथ और बड़े जामे तरीके से बिहेवियर का जनाब उनको बताया। मैं थोड़ा सा इसमें अपनी तरफ से मैं जो सोच रहा था बैठे बैठे जिनकी बात में कि बेसिकली जिस सोसाइटी में हम रहते हैं माशाल्लाह बड़ी हेल्दी किस्म की सोसाइटी हमारी,
جس کو پاکستان کہتے ہیں، جس کو ہم پاکستان کہتے ہیں، بڑی ہیلدی قسم کی سوسائٹی ہے، جس میں اللہ پاک نے ہمیں ہر قسم کے موسم دیے ہیں، ہر طرح کے پھل فروٹ دیے ہیں، ہر طرح کی جو چیزیں ریکوائرمنٹ ہے وہ پوری ہیں. اور اس کے ساتھ سب سے جو ہیلدی چیز ہے نا وہ ہے کہ ہماری جو پاپولیشن ہے، ہماری اس وقت پاکستان کی جو پاپولیشن ہے وہ تقریباً مور دین 60% جو نا وہ نوجوان ہے اس وقت. یہ بڑا ہیلدی ایک پوائنٹ ہوتا ہے. تو جو بیہیویئر ہے نا بیسیکلی، ہم یہ باتیں تو ہم آپس میں کرتے ہیں، یہ سارا کچھ یہ نا، تو ہم جب گھروں میں جاتے ہیں، اپنے عام کام میں بیٹھے ہوتے ہیں، اپنے آفس میں بیٹھے ہوتے ہیں، تو بیسیکلی بیہیویئر جو ہم وہاں سے ایک سمجھنے کے لے کے نکل رہے ہوتے ہیں نا، تو وہ بیہیویئر نا ہماری سوسائٹی میں موو کرتا ہے اوور آل نا. تو ہم سب لوگوں کو چاہیے کہ بیسیکلی جو بیس چیز ہے نا وہ ہے آپ کے گھر. جو آپ کے گھر میں بچے بیٹھے ہیں، جو آپ کے گھر میں آنا جانا ہے، جو آپ کے گھر میں ملازم کام کر رہے ہیں، یا جو بھی آپ کے آفس میں کام کرے، وہ جو آپ بیہیویئر ان کو ڈیلیور کریں نا، وہ سے چیزیں وہ لے رہے ہیں نا، وہی آگے کنوے ہو رہی ہوتی ہے. تو بیسیکلی میری صحیح گزارش ہے کہ آپ اپنے گھر کو ایک نہ سمجھیں کہ ایک گھر نہ سمجھیں، ایک ٹریننگ سینٹر سمجھیں اس کو، جہاں سے آپ بچوں کو نا ایک بیہیویئر تربیت دیتے ہیں. اور وہ جو تربیت ہوتی ہے نا بچے کی، وہی امپیکٹ سوسائٹی میں آتا ہے اس کا نا. اس لیے ہمیں اپنے گھروں میں اپنے بچوں کے ساتھ اور اپنے جتنے بھی ہمارے ساتھ جو لنک ہیں ان کے ساتھ اپنے بیہیویئر کو ایسا رکھنا چاہیے کہ ان کو آپ کے ساتھ بات کرنے میں کوئی ہیسیٹیشن نہ ہو. مثلا کہ وہ جو جیسے رانا صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں جو کہہ دیتا، یہ گھر میں نہیں ہونا چاہیے. جیسے کہ ہم اکثر سوچتے ہیں نا کہ گھر میں ایک والد ہوتا ہے نا جس کو اکثر وہ ایک بڑا اس کو ڈرونا سا نا، ایک بڑا روب دار سا نا سمجھا جاتا ہے. وہ جو نا اگر اس کو ہم ایک اچھا ایک دوست بنا لیں، اچھا ایک اس کو سافٹ کارنر دے دیں اس کو، تو وہ اپنے آپ کو اس طرح پیش کرے اپنی اولاد کے ساتھ، تو وہ تاکہ وہ اولاد اس کے ساتھ وہ ساری باتیں کر سکے جو وہ باہر کرنا چاہتی ہے یا اس سے کرنا چاہتی ہے. اس لیے بیہیویئر کی جو بیس ہے نا، جو آپ سوسائٹی میں دیکھ رہے ہیں، وہ ہم اپنے گھروں سے لے کے نکلتے ہیں. اپنے گھروں سے جو ہم چیزیں لے کے نکلتے ہیں وہی سوسائٹی میں آپ دیکھتے ہیں. اس لیے میری گزارش ہے کہ آپ اپنا سیلف جو نا اسیسمنٹ کریں اپنے گھروں میں، کہ ہم اپنے گھروں میں بیٹھ کے ہمارا رویہ کیا ہوتا ہے اور باہر جب ہم نکلتے تو ہمارے رویے کیا ہوتے ہیں. اس لیے یہ بہت ضروری چیز ہے کہ اپنی سیلف اسیسمنٹ کریں اور اپنی بیس کو گھر سے سٹارٹ کریں. سر تالیاں لگا دیں، تالیاں. بہت شکریہ جی، آپ کو سر بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ. بہت پیاری بات. یہ چائے آپ نے لینی سر.